अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके सामने बनु कुरैज़ा का वाक़या बताने वाला हूँ कि बनु कुरैज़ा के वाक़ये में कितनी सच्चाई कितनी हकीकत है। क्योंकि मैंने यूट्यूब पे देखा कि जो एक्स मुस्लिम वाले हैं इन्होंने बनु कुरैज़ा के वाक़यात पर कई वीडियोज़ बना रखे हैं जो आप थंबनेल देख रहे हैं। ये थंबनेल में बनु कुरैज़ा का वाक़या जो एक्स मुस्लिम वगैरह हैं इन्होंने वीडियोज़ पार्ट टू पार्ट बना के रखे हैं और लोगों के सामने बहुत ज़्यादा इस वाक़ये में झूठ बोला है। लोगों के सामने ये प्रेजेंट करना चाहते हैं, ये लोगों के सामने साबित कर रहे हैं कि देखें मुसलमान जो हैं, इस्लाम जो धर्म है, इस्लाम जो मज़हब है, ये तलवार की ज़ोर पर जुल्म के बुनियाद पर ये आज दुनिया में फैला हुआ है। ये लोगों के सामने ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने माज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन बनु कुरैज़ा ये एक कबीला है, इस कबीले के तकरीबन 600 लोगों को हमारे नबी ने कत्ले-आम कराया। ये इस वाक़ये में बता रहे हैं, प्रेजेंट कर रहे हैं। आइए मैं आपके सामने बताने वाला हूं कि इस वाक़ये की हकीकत क्या है। क्या हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बनु कुरैज़ा के 600 लोगों को कत्ले-आम कराया? क्या इसमें सच्चाई है और क्यों कराया, कैसे कराया? इंशाअल्लाह मैं आपको दलाइल की रोशनी में ये साबित करूँगा। और आपसे गुजारिश है कि लोगों में ये वीडियो शेयर करें ताकि लोगों के सामने ये आया हो जाए, लोगों के सामने ये ज़ाहिर हो जाए कि एक्स मुस्लिम वालों की ये जो धोखाधड़ी है, ये झूठ जो है जो लोगों के सामने प्रेजेंट करते हैं, लोगों के सामने आया हो जाए कि ये कितने झूठे हैं। ठीक है, अब आइए मैं आपको बताता हूँ कि बनु कुरैज़ा का वाक़या है। इंशाअल्लाह पहले मैं आपको वो पूरा वाक़या बताता हूँ, इंशाअल्लाह उसके बाद मैं आपको दलील दूंगा, हवाला दूंगा कि ये किस किताब से मैंने पढ़ा है। ठीक है, अब आइए मैं आपको बनु कुरैज़ा का वाक़या बताने लगा हूँ कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से हिजरत करके मदीने में तशरीफ़ ले गए। और मैं यहाँ पर रुक के एक हकीकत और आपके सामने उजागर करना चाहता हूँ, एक्स मुस्लिम वालों की मक्कारी आपके सामने बताना चाहता हूँ कि ये लोग ये भी कहते हैं कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मक्का वालों ने निकाल दिया था मक्का से। ये बिल्कुल झूठ है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। अल्लाह की लानत हो झूठों पर। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाला नहीं गया था, बल्कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद मक्का छोड़कर मदीने में तशरीफ़ ले गए। और इसकी वजह क्या है मैं आपके सामने बता रहा हूँ। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान नबूवत किया तो जो मुशरिकीन मक्का थे, जो मक्का के कुफ़ार थे, वो हमारे नबी के दुश्मन बन गए और हमारे नबी से दुश्मनी करने लगे, लेकिन खुलकर दुश्मनी नहीं कर पा रहे थे क्योंकि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सरदार घर के बेटे थे। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दादा हैं हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, वो मक्का के सरदार थे। और फिर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब, ये भी मक्का के सरदार थे। तो इस वजह से मुशरिकीन जो थे ये खुलकर दुश्मनी नहीं कर पा रहे थे। लेकिन जब इन लोगों का इंतकाल हो गया, इंतकाल के बाद मुशरिकीन जो हैं ये बिल्कुल निडर हो गए और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुलकर दुश्मनी करने लगे। यहाँ तक ये बढ़ चढ़ गए कि एक दिन इन्होंने प्लानिंग किया कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए, यानी नबी के घर में घुसकर नबी को कत्ल कर दिया जाए, माज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन। और फिर हमारे रब ने, हमारे अल्लाह ने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी कि आप यहाँ से चले जाइए, क्योंकि मुशरिकीन जो हैं ये प्लानिंग किए हैं कि आपको शहीद कर दिया जाए, तो बेहतर है कि आप यहाँ से तशरीफ़ ले जाएं मदीने की तरफ। तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए मक्का छोड़कर मदीने में चले गए ताकि सुकून रहे, अमन व अमान में रहें। और आपको नॉलेज के लिए एक और बात बता दूं कि जो हमारे यहाँ हिजरी तारीख़ है ये इसी हिजरत से बनी है, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस साल हिजरत की वही साल से हिजरी तारीख़ बन गई है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस साल हिजरत की वो पहली हिजरी है, समझ रहे हैं? यानी हिजरी तारीख़ हिजरत से बनी है। और आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ आज चल रहा है 1445 हिजरी, समझ रहे हैं? यानी 1445 हिजरी, यानी आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ आज से 1445 साल पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीने में तशरीफ़ लाए थे, समझ रहे हैं? ये जो हिजरी तारीख़ है ये हिजरत से बनी है। तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में अमन सुकून से रहने लगे। जो मुसलमान मक्का में थे वो भी अपने घरों को छोड़कर मदीने में तशरीफ़ ले गए, यानी वो भी हिजरत करके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने लगे, चले गए मदीने में। तो वहाँ पर कुछ कबीले रहते थे, जैसे बनु नज़ीर, बनु आमिर, बनु कुरैज़ा, समझ रहे हैं? तो ये बनु कुरैज़ा जो है इसके सरदार का नाम है काब बिन असद अल कुरैज़ी। तो ये बनु कुरैज़ा जो कबीला था ये भी यहूदियों के साथ रहते थे, लेकिन ये बनु कुरैज़ा जो था ये बहुत यानी कमज़ोर कबीला था। बनु नज़ीर और बनु आमिर
جو قبیلے تھے یہودیوں کے یہ بہت مضبوط تھے، ان کے پاس پاور تھی، تو یہ لوگ جو تھے بنو قریظہ پر ظلم کرتے تھے۔ یہودی یہ بھی تھے، یہودی وہ بھی تھے، ان پر بنو قریظہ والوں پر، بنو نذیر، بنو عامر، یہ ان پر ظلم کرتے تھے، یعنی ان کے طرف انصاف نصف انصاف کرتے تھے، یعنی انصاف میں آدھا انصاف کرتے تھے، بنو قریظہ پر آدھا انصاف کرتے تھے، ہمیشہ بنو قریظہ پر وہ ظلم کرتے تھے، بنو عامر، بنو نذیر، کیونکہ بنو قریظہ والے بہت کمزور تھے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قریظہ کے لیے انصاف یہ دلوایا کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں سے بات کر کے بنو قریظہ کو بنو نذیر اور بنو عامر کے برابر حق دلوایا کہ جیسے بنو عامر اور بنو نذیر ہیں اسی طریقے سے بنو قریظہ والے بھی ہیں۔ بنو قریظہ کو کمزور نہ سمجھا جائے، ان کے ساتھ نصف انصاف نہ کیا جائے، یعنی آدھا انصاف نہ کیا جائے، پورا انصاف کیا جائے۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قریظہ پر ایک احسان بھی کیا تھا۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان یہودی قبیلوں کے ساتھ معاہدہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کے ساتھ بیٹھک کی اور ان سب کے ساتھ معاہدہ کیا، اور معاہدہ یہ کیا کہ اب سے ہم مل کر رہیں گے یہاں پر، اگر بنو نذیر پر کوئی حملہ کرنے آتا ہے تو بنو عامر، بنو قریظہ اور مسلمان مل کر بنو عامر کے ساتھ لڑیں گے، بنو عامر کا ساتھ دیں گے، اور بنو نذیر کے ساتھ اگر کوئی لڑنے آیا تو سب مل کر بنو نذیر کے ساتھ دیں گے، اور بنو قریظہ کے ساتھ کوئی لڑنے آیا تو سب مل کر بنو قریظہ کا ساتھ دیں گے، اور مسلمانوں سے کوئی لڑنے آیا تو سب مل کر جتنے یہودی قبائل ہیں یہ بنو نذیر، بنو عامر، بنو قریظہ، وہ مسلمانوں کا ساتھ دیں گے، مسلمانوں کی طرف سے لڑیں گے۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ یہ معاہدہ کر لیا، لیکن کیا ہوا، کسی مسلمان کے ہاتھوں کسی یہودی کا قتل ہو گیا، تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اصول کے مطابق یہودی یعنی جو بنو نذیر تھے، بنو نذیر کے پاس اصول کے مطابق دیت کے معاملے میں بات کرنے کے لیے گئے، تو جو بنو نذیر کا جو سردار تھا اس کا نام تھا حیی بن اخطب الیہودی۔ یہ جو حیی بن اخطب الیہودی ہے یہ بہت یعنی گندہ قسم کا یہودی تھا، اور یہ بنو نذیر کا سردار تھا۔ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پلان کیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر ڈالے، لیکن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خفیہ طور پر یہ اطلاع ملی کہ یہ یہودی جو ہیں آپ کو شہید کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم راستے سے لوٹ آئے، اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ یہ بات کی، کیا تم ہم سے جنگ کرو گے یا یہاں سے چلے جاؤ گے؟ اگر تم ہم سے جنگ کرنا چاہو تو ہم جنگ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اگر تم اپنی خیریت چاہو تو یہاں سے چلے جاؤ، اپنا سارا مال لے جاؤ سوائے اپنے ہتھیار چھوڑ کے، اپنے ہتھیار چھوڑ کر اپنے سارے مال لے کے چلے جاؤ یہاں سے۔ تو بنو نذیر جو تھا اس کے ساتھ ساتھ بنو عامر بھی خروج کر گئے، تو بنو نذیر اور بنو عامر یہ دونوں اپنی جگہ چھوڑ کر چلے گئے خیبر کے یہودیوں کے پاس، اور بنو نذیر کا جو سردار تھا حیی بن اخطب الیہودی یہ مسلمانوں سے بہت زیادہ یعنی دشمنی رکھتا تھا، نفرت کرتا تھا۔ اس نے مسلمانوں کے خلاف ایک آواز بلند کرنے کی کوشش کی اور خیبر کے یہودیوں کو ورگلایا، اور یہ چلا گیا مکہ، اور مکہ جانے کے بعد اس نے حضرت ابو سفیان جو ابھی ایمان نہیں لائے تھے، کیونکہ انہوں نے بعد میں ایمان لایا اس لیے میں حضرت لگا رہا ہوں، تو حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کو جا کر خوب بھڑکایا، ان کو ورگلایا کہ آپ مسلمانوں سے جنگ کریں، آپ مسلمانوں سے جنگ کریں گے تو ہم آپ کی مدد کریں گے، ہم یعنی بنو نذیر بھی آپ کا مدد کرے گا، بنو عامر بھی آپ کا مدد کرے گا، خیبر کے یہودی بھی مدد کریں گے، اور بنو فزار بھی مدد کریں گے، بنو سلیم بھی مدد کریں گے، بنو اسد بھی مدد کریں گے، ہم آپ کا فل سپورٹ، فل مدد کریں گے، آپ مسلمانوں سے جنگ کریں۔ تو مکہ والے جو تھے وہ مسلمانوں کے خلاف 10,000 کا لشکر لے کر نکلے، جنگ خندق اسی کو کہا جاتا ہے، جنگ خندق کے لیے یہ 10,000 فوج لے کر نکلے، اور اسی کو غزوہ احزاب بھی کہتے ہیں۔ قرآن مقدس میں احزاب کے نام سے، سورہ احزاب کے نام سے پوری سورت موجود ہے۔ تو 10,000 کا مکہ والوں نے 10,000 کا فوج لے کر نکلے، اور ساتھ ساتھ یہودیوں کے جتنے قبائل تھے وہ بھی ساتھ میں یعنی یہودیوں کے ساتھ ہو گئے۔ اور یہ جو بنو نذیر کا سردار ہے حیی بن اخطب الیہودی، اس نے خفیہ طور پر بنو قریظہ والوں کے پاس بھی گیا، بنو قریظہ کے سردار کعب بن اسد القریظی کے پاس گیا،
اور کئی لوگوں کو لے کر ساتھ میں، اور ان کو بھی جا کر خوب مسلمانوں کے ساتھ بھڑکایا اور بتایا، ان کو کہا کہ تم لوگ جو معاہدہ کر بیٹھے ہو اس کو توڑ دو اور آ جاؤ ہمارے ساتھ، اور مکہ والے اور ہم لوگ مل کر مسلمانوں سے لڑیں گے اور مسلمانوں کو نیست و نابود کر دیں گے۔ تو خوب بھڑکایا۔ بہرحال پہلے تو بنو قریظہ والے مان نہیں رہے تھے، لیکن زیادہ بھڑکانے کی وجہ سے بنو قریظہ والے مان گئے، یعنی بنو قریظہ والے بھی پھر گئے اور مکہ والوں کے ساتھ ہو گئے، یعنی ان کے بھڑکاوے میں آ گئے۔ یہ بات خفیہ طور پر ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پتہ چلی، تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کچھ صحابیوں کو بھیجا، کچھ ساتھیوں کو بھیجا کہ جاؤ پتہ لگاؤ کیا یہ بات درست ہے، کیونکہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر بات کی تحقیق کرتے تھے، کیا یہ بات درست ہے۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کچھ صحابیوں کو بھیجا کہ جاؤ یہ پتہ لگاؤ کیا یہ بات درست ہے۔ تو وہ جا کر وہاں پر پتہ لگا کر تحقیق کر کر یہ آتے ہیں اور یہ بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات بالکل درست ہے کہ بنو قریظہ والے پھر گئے ہیں، یہ یہودیوں کے ساتھ مل کر یعنی مکہ والوں کے ساتھ مل کر ہم سے لڑنے پر آمادہ ہو گئے ہیں۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے بنو قریظہ والوں کے پاس گئے اور ان کو سمجھایا اور خوب سمجھایا، کیونکہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بنو قریظہ والوں کے ساتھ صلہ رحمی کرتے تھے۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جا کر پھر سمجھایا اور بنو قریظہ والے پھر سے مان گئے، پھر سے معاہدہ کر لیے کہ ہم ساتھ ساتھ رہیں گے اور آپ کے ساتھ مل کر لڑیں گے۔ تو بہرحال ادھر سے 10,000 کا فوج جنگ خندق کے لیے آ رہا تھا، یعنی مسلمانوں کے جنگ کے لیے آ رہا تھا۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو جمع کر کے یہ بات رکھی کہ فیصلہ دو، سب لوگ اپنی رائے دو کہ ہم جو 10,000 کا لشکر جو ہے مکہ سے ہمارے ساتھ لڑنے کے لیے آ رہا ہے، کیسے ہم ان سے لڑیں۔ تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مشورہ دیتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہماری یہ رائے ہے کہ ہم مدینے کے باہر، مدینے کی سرحد پر ایک خندق کھود دیں تاکہ جو فوج آ رہی ہے یہ مدینے میں انٹر نہ ہو پائے، مدینے میں داخل نہ ہو پائے اور ہم مدینے کی سرحد پر ان سے لڑیں، کیونکہ 10,000 کا لشکر جو ہے یہ ہم ان پر کنٹرول جلدی نہیں پا پائیں گے۔ تو ہم مدینے کی سرحد پر ایک خندق کھود دیتے ہیں تاکہ ایک خندق گہری خندق ہو، تاکہ یہ جو اونٹ گھوڑے اور جتنے بھی ساز و سامان لا رہے ہیں وہ خندق کھودنے کی وجہ سے یہ ہماری طرف انٹر نہ کر پائیں، ہماری طرف داخل نہ ہو پائیں، کیونکہ خندق رہے گی اگر یہ گھوڑا کودائیں گے تو گھوڑا گر کر وہاں پر مر سکتا ہے، ٹانگیں ٹوٹ سکتی ہیں، اونٹ کدا نہیں سکتے۔ تو ہم خندق کھود دیتے ہیں تاکہ ہم ان کو کنٹرول کر سکیں، یعنی خندق کے باہر۔ اور سنیں، اس پر بھی غور کریں، بہت سے لوگ کنفیوز رہتے ہیں کہ خندق کھودنے کی کیا ضرورت تھی۔ خندق کھودنے کی یہ ضرورت تھی کہ ایک گہرا گڑھا کھود دیں گے ہم، تو جو گھوڑے والے ہیں فوج، جو اونٹ والے ہیں، جو جتنے بھی ساز و سامان لیے ہیں لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، خندق کی وجہ سے وہ لوگ جب خندق میں کودائیں گے اپنا گھوڑا تو ویسے بھی خندق میں کودنے کی وجہ سے ان کی موت ہو سکتی ہے، ان کے گھوڑے کی ٹانگ ٹوٹ سکتی ہے، فوجیوں کی یعنی حالت خراب ہو سکتی ہے۔ اگر وہ خندق میں کودیں گے تو ہم اوپر سے اچھے سے نشانہ لگا کر ان پر اٹیک کر سکتے ہیں اور اس وجہ سے ہم ان پر کنٹرول پا سکتے ہیں۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو تسلیم کی، ان کے بات کو قبول کیا، اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کی سرحد پر خندق کھدوانے لگے، اور تقریباً 15 کلومیٹر کے رینج میں یہ خندق کھودی گئی۔ اور پھر وہ وقت آ پہنچا کہ مکہ کے جو فوج آ رہی تھی 10,000 کا فوج، وہ آ پہنچی۔ خندق دیکھ کر انہوں نے خندق کے اس پار اپنی فوج بیٹھایا، اور پھر یہودی جو جتنے قبائل تھے، غطفان کے یہودی اور خیبر کے یہودی، بنو نذیر، بنو عامر، بنو اسد اور جتنے بھی قبیلے تھے، یہ بھی مکہ والوں کے ساتھ مل کر مسلمانوں سے لڑنے کے لیے بالکل تیار تھے۔ اور پھر سے بنو نذیر کا جو سردار تھا حیی بن اخطب، پھر سے یہ گیا بنو قریظہ والوں کے پاس، بنو قریظہ کے سردار کعب بن اسد القریظی کے پاس گیا اور پھر سے اس کو ورگلایا، اور پھر سے اس کو یعنی خوب لالچیں دی، اور خوب ورگلانے کے بعد پھر سے اس نے اپنی معاہدہ جو کیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کو توڑ دیا۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को बिल्कुल बालाए ताक रख दिया और उनके मुआहदों को तोड़ दिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो गए। और इन्होंने एक प्लानिंग ये की कि जो मक्का वाली फ़ौज है वो तो मुसलमानों के ख़िलाफ़ सरहद पर, मदीने की सरहद पर लड़ रही है, और प्लानिंग ये किया कि जितने भी मदीने के जो मर्द हैं, जो गाज़ी हैं, वो लोग तो खंदक की सरहद पर लगे हुए हैं, वहाँ पर मोर्चा संभाले हुए हैं। हम यहूदी, यानी क्योंकि हम तो एंटर नहीं कर सकते आपके यहाँ, आप लोग एक काम करें, यानी बनु कुरैज़ा वाले यहूदी एक काम करें, ये चले जाएं, मदीने की जो औरतें हैं वो अपनी घरों में तन्हा हैं, अकेली हैं, जाएं, ये बनु कुरैज़ा के जो लड़ने वाले जो हैं लोग, वो लोग जाकर इन पे अटैक कर दें, इन पर हमला कर दें, उनकी औरतों पर हमला कर दें, तो मुसलमान कमज़ोर हो जाएंगे, क्योंकि मुसलमान दोनों तरफ नहीं लड़ पाएंगे। एक तरफ बाहर से तो मक्का के सरदार जो अबू सुफियान है वो 10,000 का लश्कर लेकर वहाँ पर चढ़ाई किए हुए हैं खंदक पर, और सारे मुसलमान पैगंबर सहित वो वहाँ पर लगे हुए हैं, लड़ रहे हैं, मोर्चा संभाले हुए हैं। औरतें जो हैं, मुसलमानों की औरतें हैं, जो मुसलमान औरतें हैं वो अपनी घरों में तन्हा हैं, तो तुम लोग एक काम करो, इन पर हमला कर दो, उनकी औरतों पर हमला कर दो, उनको लूटो और उनको कत्ल करो, मारो। और अगर तुम यहाँ पर हमला करोगे तो मुसलमान कमज़ोर होंगे, वो यहाँ पर संभालने आएंगे, तो उधर से जो मक्का की जो फ़ौज है वो इंटर कर लेगी मदीने में और हम फ़तेहयाब हो जाएंगे, जीत लेंगे। और इन बदबख्तों को देखो, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद को भी तोड़ा, और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद को तोड़ने के बाद मुसलमानों के ख़िलाफ़ होके मुसलमानों पर हमला करने के लिए तैयार हो गए बनु कुरैज़ा वाले। और ये बात खुफिया तौर पर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच गई कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बनु कुरैज़ा वाले फिर गए हैं और ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो गए हैं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ख़बर पहुँची है कि बनु कुरैज़ा वाले मुसलमान औरतें जो हम छोड़ कर आए हैं मदीने में, उन पर हमला करने वाले हैं, उन पर लूट पाट करने वाले हैं। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए, मुसलमानों के दिल जो थे वो मुँह को आ गए, कलेजे मुँह को आ गए। कुरान मुक़द्दस में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अहज़ाब में अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमाता है कि जब फ़ौज आ गई थी तुम्हारे ऊपर से और तुम्हारे नीचे से, तुम्हारे ऊपर से मतलब वो मक्का वाले, और तुम्हारे नीचे से मतलब बनु कुरैज़ा वाले, और तुम्हारे कलेजे मुँह को आ गए थे, यानी मुसलमानों का कलेजे तो जो थे वो मुँह को आ गए थे, वो तनहा हो गए थे लड़ने के लिए। बिल्कुल उनके सामने यानी बिल्कुल अंधेरा सा छा गया था, वो कहाँ से लड़े। मुसलमान समझ नहीं पा रहे थे क्या किया जाए, फंस गए थे मुसलमान। और फिर अल्लाह तबारक व तआला आगे ये भी फरमाता है कि तुम्हारी खूब आजमाइश की गई वहाँ पर, मुसलमानों की खूब आजमाइश की गई वहाँ पर, मुसलमानों की खूब आजमाइश की गई इस जंग में। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत गमगीन थे, सहाबा गमगीन थे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या किया जाए, हम इनसे लड़ें या मदीने में देखें ये जो बनु कुरैज़ा के यहूदी हैं, कहीं ऐसा ना हो या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हमारे घरों पर हमला ना कर दें। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े गमगीन थे, परेशान थे। एक तो उधर से फ़ौज से लड़ना, और एक गम ये भी सताया जा रहा था कि कहीं यहूदी मदीने की औरतों पर हमला न कर दें। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तदबीर सोची, अपने कुछ गाज़ियों को, कुछ मुसलमान गाज़ियों को, अपने कुछ सहाबा को, अपने साथियों को मदीने में भेजे, घुड़सवारों को मदीने में भेजे, और कहा कि जाओ तुम लोग ऊंची ऊंची इमारतों पर चढ़ जाओ और वहाँ से नारे तकबीर अल्लाहु अकबर के सदाए बुलंद करो, ताकि इस सदा से, इस नारों से यहूदियों के दिल थोड़ा थर्राएं और वो ये समझें कि यहाँ पर घरों में सिर्फ औरतें नहीं हैं, बल्कि यहाँ पर भी गाज़ियों की एक फ़ौज जमा है। कहीं ऐसा ना हो कि हम इन पर जब जाएं लड़ने के लिए तो ये गाज़ी हम पर टूट पड़ें। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तरकीब लगाई थी, और वो जो गाज़ी थे वो ऊंची ऊंची इमारतों पर चढ़कर नारे तकबीर अल्लाहु अकबर के सदाए बुलंद करते थे, और इस वजह से बनु कुरैज़ा वाले जो यहूदी थे उनके दिल थर्राते थे कि वो मदीने में इंटर होकर औरतों पर हमला कर सकें। बहरहाल हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा उधर खंदक पर मोर्चा संभाले हुए हैं, और कड़ाके की ठंडी है, और रात में शबनम गिरते हैं, और सहाबा ठंडी से
बिल्कुल काँप रहे होते थे, और उनके पास इतने कपड़े, बहुत गरीब थे सहाबा, उनके पास तलवारें नहीं होती थी ढंग की कि जो इस्तेमाल कर सकें, उनके पास इतनी कपड़े नहीं होते थे कि जिससे वो अपनी ठंड की जो ज़रूरत है उसको पूरा कर सकें। वो रात भर इसी तरीके से ठंड में कांपते हुए मोर्चा संभाले रहते। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें देखकर आंखों में आंसू आते थे। खूब सहाबा हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस जंग में हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। सहाबा भी, इसीलिए तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस में फरमाया ना कि खूब आजमाइश की गई इनकी, और खूब अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों की आजमाइश की, और ये साबित कदम रहे हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। ये जो मुसलमान थे सहाबा, अल्लाह तबारक व तआला करोड़ों रहमतें इन पर नाजिल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाए इनको। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ डटे रहे, और ये चाहते तो ये फिर जाते, अगर ये कह देते, सिर्फ इतना कह देते कि हम मुसलमानों के साथ नहीं हैं, तो इनको ये सब दुख मुसीबत नहीं झेलनी पड़ती, लेकिन नहीं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ डटे रहे। अपना वादा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर हाथ दे के किए थे उससे फिरे नहीं। कड़ाके की ठंड में अपनी कमरों पर माटी, अपनी कमरों पर रेत डाल के इन्होंने अपनी जो ज़रूरत की ठंड थी उसको पूरा किया। बहरहाल मक्का वाले बिल्कुल उकता गए थे कि हम खंदक में कैसे जाएं। तो कुछ जो वहाँ के सरदार थे, मक्का के कुछ जो बड़े बड़े पहलवान, मक्का का एक पहलवान था जिसका नाम अमर बिन वूद आता है किताबों में, उसने कुछ अपने साथियों को लेकर खंदक में कूद पड़ा, और खंदक पार करके आकर मुसलमानों को गुर्राने लगा और गाली देने लगा कि आओ मेरे मुकाबले में, किसे जन्नत चाहिए, आओ मेरे सामने। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके सामने जाते हैं, और सामने जाकर उससे जंग करते हैं, और अमर बिन वूद को 2 टुकड़े कर डालते हैं। और ये देखकर इकरमा बिन अबू जहल और जो उसके साथी थे, ये देखकर फिर से खंदक में कूदकर अपनी तरफ भाग जाते हैं। बहरहाल ये खंदक पार नहीं कर पाते थे, जितनी बार कोशिशें करते थे खंदक में कूदने की, आते थे खंदक में मुसलमान तीर चलाने लगते थे, और वो उनको जा के लगते थे और वो मारे जाते थे। इस वजह से उनकी हिम्मत न पड़ सकी कि वो यानी खंदक पार कर सकें। बहरहाल ये 1 महीने तक खंदक के उस पार लड़ते रहे और खंदक पार नहीं कर सके। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो मुसलमानों का खूब अच्छी तरीके से इम्तहान लिया, तो अल्लाह तबारक व तआला की अता से अल्लाह तबारक व तआला एक रात ऐसी आई कि खूब तेज़ आंधी आई, तूफ़ान चली, और इनके जितने खैमे थे सब उड़ गए, और जितने भी उनके घोड़े और ऊँट थे सब भाग गए, और सारा जो लश्कर था वो उथल पुथल हो गया और भाग गया। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अहज़ाब में इसको भी ज़िक्र किया है कि हमने आंधी तूफ़ान चलाए, और कुछ ऐसी फ़ौज भी हमने भेजी जिसे लोग देख नहीं पा रहे थे, यानी वो मलाइका की फ़ौज थी। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें यानी फ़तेहयाब किया, और मक्का वालों को यानी शिकस्त दी, वो भाग गए। और फिर जब सुबह हुई तो मुसलमानों ने देखा कि सारी फ़ौज जो थी, पूरी फ़ौज उथल पुथल है, पूरी फ़ौज भाग चुकी है, कोई फ़ौज नज़र नहीं आ रही है, सारे खैमे उड़े हुए हैं। जब मुसलमान फ़तेहयाब जीतने के बाद मदीनतुल मुनव्वरा में यानी मदीने में अपनी घरों की तरफ लौटे, और मदीने में अपने घरों में लौटने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल कर ही रहे थे कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आ जाते हैं, फरमाते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप और आपके जितने साथी हैं सारे लोगों ने जंगी लिबास उतार दिए हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम मलाइका जो हैं हमने जंगी लिबास नहीं उतारे हैं। अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है कि आप चलें बनु कुरैज़ा की तरफ, उन लोगों ने आप लोगों के साथ गद्दारी की है, आप उनसे जंग करें। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप चलें बनु कुरैज़ा की तरफ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में ये निदा दिलवाते हैं कि सारे जो गाज़ी हैं आज असर की नमाज हम बनु कुरैज़ा में जाके पढ़ेंगे, यानी जल्दी करो, बनु कुरैज़ा की तरफ हम चल रहे हैं। बनु कुरैज़ा वाले हमसे गद्दारी किए हैं, हमें इस हाल में छोड़ा है कि आज अगर अल्लाह तबारक व तआला की मदद ना होती तो हम बिल्कुल तबाह व बर्बाद हो जाते। बहरहाल सारे सहाबा को लेकर, सारे गाज़ियों को लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु कुरैज़ा के मकाम पर पहुँचते हैं। और बनु कुरैज़ा के जब मकाम पर पहुँचे तो बनु कुरैज़ा वाले सारे लोगों ने एक किले में अपने आप को बंद कर लिया। एक बहुत बड़ा किला था,
اس میں اپنے آپ کو قلعے میں بند کر لیا اور قلعوں کے اوپر چڑھ کر مسلمانوں کو گالیاں دیتے تھے اور تیر مارتے تھے، پتھر مارتے تھے۔ مسلمان بھی تیر مارتے تھے لیکن قلعے کے اوپر تیر نہیں پہنچتے تھے، لیکن ان کے تیر جب آتے تھے تو مسلمانوں کو آ کر لگتے تھے اور مسلمان گھائل ہوتے تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت دن تک ان کے قلعے کے محاصرہ کیے رہے، اور جب یہودیوں کو یہ غالب گمان ہو گیا کہ ہم مسلمانوں سے نہیں جیت پائیں گے تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک پیغام بھیجا، کیونکہ مسلمان ان کے قلعے کے محاصرہ کیے رہے کئی دنوں تک۔ پھر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف پیغام بھیجا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ سے اپنا فیصلہ نہیں کرائیں گے، یعنی ہم نے جو جرم کیا ہے آپ سے اپنا فیصلہ نہیں کرائیں گے، اور ہم اپنا فیصلہ اپنی شریعت اپنی کتاب سے کرائیں گے، اور ہم اپنا جج خود یعنی فیصلہ کریں گے، ہم آپ سے فیصلہ نہیں کرائیں گے۔ ہمارا فیصلہ کرنے والا جج ہم اپنا پسند کرتے ہیں، چنتے ہیں۔ ہمارا فیصلہ سعد بن معاذ کریں جو قبیلہ اوس کے سردار ہیں، وہ ہمارا فیصلہ کریں، اور ہماری شریعت کی کتاب تورات ہے، ہماری شریعت ہے، ہمارے تورات کے مطابق ہماری شریعت کے مطابق فیصلہ ہو، اور اس کا فیصلہ سعد بن معاذ جو قبیلہ اوس کے سردار ہیں وہ کریں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے، تم جیسا چاہو، تمہارا فیصلہ تمہاری شریعت کے حساب سے ہوگا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلوایا۔ حالانکہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ خندق میں ان کو بہت چوٹ آئی تھی، سمجھ رہے ہیں، ان کو بہت زخمی ہوئے تھے یہ، تو یہ ان کو بلایا گیا، تو ان کو قلعے کے اندر بھیجا گیا۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قلعے کے اندر بھیجا گیا۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کر ان سے بات کیے اور ان کے شریعت یعنی تورات کے مطابق فیصلہ یہ سنایا، بطور جج یہ فیصلہ سنایا کہ بنو قریظہ والے جو ہیں انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ غداری کی ہے، اور غداری کا سزا یہ ہے کہ ان کے جو مرد ہیں جو لڑنے کے لائق ہیں ان کو قتل کر دیا جائے۔ دیکھیں غور سے آپ سنیے، یہ لوگ کتنا یعنی ایکس مسلم والے جو ہیں یہ کتنا لوگوں کو ورگلاتے ہیں، گمراہ کرتے ہیں۔ اس بات کو سمجھیں کہ انہوں نے فیصلہ یہ دیا، اور حضرت سعد بن معاذ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ہمارے اسلام کے شریعت کے مطابق فیصلہ نہیں سنا رہے ہیں، بلکہ تورات کے یعنی شریعت کے مطابق جو ان کے قانون قوانین تھے ان کے مطابق فیصلہ سنا رہے ہیں، اور یہ فیصلہ خود ان کے جج سنا رہے ہیں۔ اور فیصلہ یہ ہے کہ جو لڑنے کے قابل ہیں ان کو سب کو قتل کر دیا جائے، اور جو بچے ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے، اور جو ان کے عورتیں ہیں ان کو غلام بنا لیا جائے، اور جو ان کے مال ہیں وہ مسلمانوں میں تقسیم کر دیا جائے، بانٹ دیا جائے۔ سمجھ رہے ہیں؟ اب اس پر غور کریں، یہ فیصلہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا تھا، یہ فیصلہ خود یہودیوں کے جج حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تھا، اور مسلمانوں یعنی اسلام کے قانون کے حساب سے شریعت کے حساب سے نہیں کیا تھا، بلکہ تورات جو یہودی ڈیمانڈ کر رہے تھے ان کے تورات کتاب کے شریعت کے مطابق ہی فیصلہ کیا گیا تھا۔ تو کیسے اعتراض کرتے ہیں کہ ہمارے نبی نے قتل عام کیا؟ تو بہرحال ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کے جو مرد تھے لڑنے کے قابل تھے ان کو یعنی قتل کروایا، اور جو اس میں نابالغ تھے ان کو چھوڑ دیا گیا، جن کا ایک نام ملتا ہے۔ اور یہ چیز آپ کو دیکھنی ہے، صحیح بخاری میں بھی یہ روایت مل جائے گی آپ کو، صحیح بخاری حدیث نمبر 3043 نمبر روایت میں آپ دیکھیں گے تو یہاں پر یہ روایت آپ کو یعنی اس چیز پر دلالت کرتی ہوئی مل جائے گی۔ عطیہ القریظی یہ ایک روایت میں کہتے ہیں کہ میں بنو قریظہ کا ایک لڑکا تھا، نابالغ تھا، اس لیے مجھے چھوڑ دیا گیا تھا۔ یعنی یہاں پر یہ بات بھی دیکھیں کہ وہاں پر فیصلہ یہ ہوا تھا کہ بچوں کو چھوڑ دیا جائے، نہ قتل کیا جائے، جو لڑنے والے مرد ہیں ان کو قتل کیا جائے، بچوں کو چھوڑ دیا گیا تھا، مردوں کو قتل کر دیا گیا تھا، اور جو ان کی عورتیں تھیں ان کو غلام بنا کر مصر کے بازار میں ان کو بیچا گیا، اور ان کو بیچ کر جو پیسہ وہاں سے ملا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سارے پیسوں کا مسلمانوں کے لیے جو ہتھیار تھے، جو جنگی لباس تھے، جو جنگی جو اوزار تھے، اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہیا کروائے، مسلمانوں کو دلایا، کیونکہ مسلمانوں کے حالات بہت زیادہ خراب تھے۔ کچھ مسلمانوں کے پاس تو تلواریں نہیں تھیں، آپ نے سنا نہیں ہے کہ جنگ بدر میں صحابہ ڈنڈے لے کر لڑنے گئے تھے،
डंडे, उनके पास तलवारें नहीं थी, डंडे लेकर लड़ने गए थे। और कुछ सहाबा के पास तो चप्पलें नहीं थी, वो जलती हुई रेतों में चलते थे तो पाँव में बबूले निकल आते थे, जिसे हम फोटका कहते हैं, बबूले निकल आते थे। सहाबा रेतों में चलते थे तो चीखें मार मार कर रोते थे, क्योंकि जलती हुई रेतों में जब वो चलते थे तो उनके पाँव भुन जाते थे। ये गरीबी थी। और सहाबा के पास लड़ने लायक तलवारें नहीं थी, चंद तलवारें थी। आप जंगे बदर जाके देखें, चंद तलवारें थी जो लड़ने के काबिल थी, वरना सारे सहाबा डंडे और लाठियाँ लेकर लड़ने गए थे। फिर भी अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें कामयाब किया था और उन पर उन्हें फतेह याब किया था। ये है पूरा वाक़या बनु कुरैज़ा का, मैंने आपको जो बताया। अब आइए मैं आपको हवाला देता हूँ। हवाला है तबकात इब्न साद में भी आप इस वाक़ये को पूरा देख सकते हैं। उसके बाद आप तारीख़ इब्न हिशाम भी देख सकते हैं, तारीख़ इब्न इसहाक़ भी देख सकते हैं, तारीख़ इब्न खुल्दूम भी देख सकते हैं, और अल बिदाया व निहाया भी देख सकते हैं, तारीख़ इब्न असाकिर भी देख सकते हैं। और फिर दलाइलुन नबुव्वा में भी आप देख सकते हैं। दलाइलुन नबुव्वा में बहुत डिटेल में ये पूरी रिवायत को नकल किया गया है। आप इन तमाम किताबों में देख सकते हैं, मैंने आपके सामने स्कैन भी दिखा दिए हैं, ठीक है। आप इन किताबों में जाकर देख सकते हैं, पूरा वाक़यात वहाँ पर तफसील के साथ मौजूद हैं। इंशाअल्लाह मुझसे बोलने में किसी किस्म की गलती हुई हो तो मुझे माफ़ करिए। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।